دوستو ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਅੱਜ ਜਨਾਬ ਹੈਡ ਮਾਸਟਰ ਵਹੀਦ ਹਸਨ ਸਾਹਿਬ ਨੁਸ਼ਹਿਰਾ ਖਵਾਜਗਾਂ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਦੇ ਇੰਚਾਰਜ ਹੈਡ ਮਾਸਟਰ ਵਹੀਦ ਹਸਨ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਆ। ਇਹ ਰੌਲਾ ਤੇ ਇੱਕ ਬੇਭਾਪੀ ਆ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਲੈਵਲ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਅਸਾਤਜ਼ਾ ਯੂਨੀਅਨ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਜਿਹੜਾ ਨੇ ਇਤਜਾਜ ਦੀ ਵੀ ਕਾਲ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਸੀ ਔਰ ਕੁਝ ਅਸਾਤਜ਼ਾ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕੀਤਾ ਵੇ ਜਨਾਬ ਨੁਸ਼ਹਿਰਾ ਸਕੂਲ 'ਚ। ਇੱਥੇ ਜਨਾਬ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਇੱਕ ਰੂਟੀਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਆ ਰਹੇ ਨੇ तो मास्टर साहब ने गल करने कि की मामला है जनाब। अस्सलाम वालेकुम जनाब। जी वालेकुम अस्सलाम, वेलकम आपको। सबसे पहली बात यह है कि महकमा तलीम हुकूमत पंजाब की तरफ से जो बल्कि पूरे पंजाब के लिए एक लाल आ रहे हैं कि लीव इनकैशमेंट का जो है ना वो ख़त्म कर रहे हैं। यानी कि पहले जो था वो टोटल रनिंग जो पे चल रही थी उस पे दे रहे थे लीव इनकैशमेंट 1 साल की। अब जो है लीव इनकैशमेंट वो बेसिक पे दे रहे हैं, तो एक इस लिहाज से है। और पेंशन के रूल में तरमीम की गई है। तो सबसे असल वजह जो तीसरी है वो ये है कि स्कूलों को प्राइवेट कर रहे हैं, पैफ के हवाले कर रहे हैं। इसमें प्राइवेट कुछ लोग शामिल हो रहे हैं जिसकी वजह से तलीम का निज़ाम काफ़ी मुतासर हो जाना है। आप पहले भी देख सकते हैं जितने पैफ के हवाले स्कूल किए गए हैं उनकी सूरत हाल काफ़ी कमज़ोर है। हमारा जो नौशहरा ख्वाजगान में गर्ल्स स्कूल है, नाथ शर्की में गर्ल्स स्कूल है, आप वहाँ पे सूरत हाल देख लें। वहाँ पे जो पढ़ाने वाले हैं वो मैट्रिक भी नहीं है। अगर मैट्रिक भी हैं तो लेकिन कम उन्होंने तलीम का मियार वो नहीं रखा हुआ जो हमारे पास है। हमारे पास स्टाफ भी तो कम है, लेकिन उसके बावजूद हम एक अच्छा निज़ाम चला रहे हैं। अच्छा सर, ये जो प्राइवेट वाला मामला चल रहा है, इस स्कूलों को प्राइवेट करने की वजह क्या है, रीज़न क्या है? इसमें ये सबसे जो हमारे सामने बात आ रही है कि बजट के लिहाज से मुल्क जो मुआशी बहरान में मुबतला है, गवर्नमेंट चाहती है कि जो ये स्कूल हैं वो प्राइवेट लोगों को दिए जाएं, ये बोझ कम हो जाए हम पे। IMF की जो इंस्टॉलमेंट है वो भी पे इन्होंने करनी है। तो इस लिहाज से वो देख रहे हैं कि अगर ये प्राइमरी हिस्सा जो है ना वो हम इनको लैदा कर दें, ये जितना ताकि हम पे बोझ कम हो सके। वो यहाँ 1 टीचर है या 2 टीचर हैं या कोई टीचर नहीं है, वहाँ उनको बंद कर रहे हैं असल में। तो ये पैफ के हवाले कर रहे हैं। इसमें एक उनका आपस में मुआहदा हो रहा है गवर्नमेंट का और पैफ के आपस में कर रहे हैं मुआहदा कि ये कितने अरसे तक हम आपको दे रहे हैं। अगर आप बेहतरी से माई तो ठीक है, वरना गवर्नमेंट इनको वापस फिर ले लेगी। तो लेकिन अभी जो सूरत हाल है उस हवाले से अगर देखा जाए तो मयार तलीम के लिहाज से अच्छे रिज़ल्ट पैफ ने नहीं दिए हमें। तो बड़े सिटीज़ में हो सकता है शायद दे हों इन्होंने, लाहौर में, गुजरांवाला में, लेकिन गुजरात में कोई ऐसा इदारा हमने नहीं देखा जहाँ पे इसने अच्छे रिज़ल्ट दिए हों अभी तक। लिहाजा बेहतर यही है कि ये गवर्नमेंट अपने अंडर रखें और कोई पॉलिसी ले आए और किसी पॉलिसी के तहत बजट को कम कर लें। ये तो गरीब के बच्चों के साथ जो है ये बहुत बड़ा जुल्म है। ऐसे बच्चे भी मैंने देखे हैं, अपने गांव में भी देखे हैं, बाहर भी देखे हैं, जिनके पास कापी के लिए, पेंसिल के लिए पैसे नहीं, वो 2500 रुपया फ़ीस कैसे देंगे प्राइवेट स्कूल में। ये तो बहुत ज़्यादती है, जुल्म हो रहा है। जो लोग प्राइवेट बच्चों को पढ़ा रहे हैं वो तो अफोर्ड कर रहे हैं, वो कर सकते हैं, लेकिन वो गरीबों का भी तो थोड़ा सोचें कि ये गरीब के साथ जो है इतना जुल्म जो है ये तो मेरे ख्याल बर्दाश्त नहीं है। शायद मेरा ख्याल है कि IMF ने ये शर्त रखी है कि आपने पाकिस्तान में तालीम का मेयार जो है इसको ख़त्म कर दें, तालीम की ज़रूरत नहीं है। जैसे सिंध में वडेरों का राज है कि गरीब के बच्चे को तालीम की ज़रूरत ही नहीं है। जी बिल्कुल, आपका ये व्यू ठीक है। जहाँ तक हमारा अपना थ्योरी या हमारा नज़रिया है, इसमें हम समझते हैं कि जो गरीब के बच्चे हैं या जो बच्चे पढ़ लिख जाते थे, आगे बड़े ऑफिसर बन जाते थे, DC AC लेवल पे चले जाते थे, अब वो नहीं रहेगा मयार। ये वाकई बात है कि पहले लोग काफ़ी तरक्की कर रहे थे। तो असल में जो प्रॉब्लम आ रही है, गवर्नमेंट को भी जो प्रॉब्लम आ रही है, ये हमारा मुआशी बहरान है। पॉलिसी और हमें बनानी है। मैंने पहले भी आपको कहा है कि पॉलिसीज़ और होंगी तो तब मुल्क संवरेगा, उसके बगैर नहीं ये मुल्क सीधा हो सकेगा। इस तरह तो दायरे ख़त्म करते जाएंगे, एक दिन ऐसा आएगा कि मुल्क में हाना जंगी शुरू हो जाएगी। तो इससे बेहतर है कि आप ऐसी पॉलिसी लाएँ, ऐसे लोगों को बिठाएँ जो ये समझें कि इन चीज़ों का हम मद्देनज़र रखें, तो इससे मुल्क बेहतर हो सकता है। अगर हम सोचा जाए, हमारे स्कूल में एक मिसाल 300 बच्चा है, इसी तरह हम औसतन देखें गुजरात के 1400 स्कूल हैं, उसी तरह ज़रब दी जाए तो कम अज़ कम हम अगर सिर्फ यही ज़हन में रखें कि 2 पौधे जो हमने माल्टे के लगाने हैं या आम के लगाने हैं या लेमन के लगाने हैं,
تو اگر آپ دیکھیں یہاں سے جلال پور جٹن سے گجرات کے جتنے بھی اسکول ہیں، اگر وہی سڑک کے ارد گرد لیمن کے درخت لگا دو، میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ہماری ایکسپورٹ بھی ہو سکتی ہے۔ پورے ملک کے اندر تعلیم کے ساتھ درخت لگانے کو اہمیت دیں نا اگر ہم، تو ایکسپورٹ ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور گورنمنٹ کے لیے پالیسی ہے کہ ہر آدمی کے لیے لازمی کر دے، ہر اسکول میں کر دے، ہاسپٹل میں کر دے کہ کم از کم کہ سبزی اگانی ہے ہم نے۔ تو جب ہم سبزیاں اگائیں گے تو جو ضرورت سے زیادہ ہمارے پاس ہوں گی وہ باہر ایکسپورٹ ہو سکتی ہیں۔ اچھا سر، ایک بہت اہم بات یہ سبزیوں والی بات جو ہے بعد میں کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں اس پہ بھی فوکس۔ ہمیں یہ بتائیں آپ کہ 300 تعداد ہے آپ کے اسکول میں، اور سٹاف کتنے ہیں؟ اسٹاف ہمارے پاس اونلی 6 ہے، میرے سمیت جو ہے نا ٹوٹل ہم 6 ہیں۔ یہ واحد اسکول ایسا ہے جو ضلع گجرات کا، جس کے حصہ پرائمری میں، حصہ مڈل میں اور حصہ ہائی میں کوئی سائنس ٹیچر نہیں۔ یہ تو سر نہ ہونے کے برابر ہے نا۔ اگر اللہ معاف کرے، اگر آپ کے اسکول کو پرائیویٹ کر دیا جاتا ہے، آپ کا جو سٹاف ہے بالکل نہ ہونے کے برابر ہے، 4-5-6 بندے ہیں، ان کو تو کہیں ایڈجسٹ کر لیا جائے گا۔ یہ غریب کے جو بچے ہیں ان کا کیا بنے گا؟ ان کے لیے تو بڑا، آپ پہلے بھی جانتے ہیں آپ اس ایریے کو، اس علاقے کو، کہ یہ علاقہ جو ہمارا ہے بہت پسماندہ ہے، خاص طور پر جو نشہرہ خواجگان ہے، نشہرہ میانہ ہے، ماڑی وڑیچاں قدر بہتر ہے اور عدالت گڑھ، یہ جو لوگ ہیں کافی ابھی ترقی کی طرف گامزن ہیں۔ ان لوگوں کے لیے تو بڑا مسئلہ بنے گا۔ اگر نشہرہ خواجگان کو اگر پرائیویٹ کرتے ہیں تو یہ لوگ فیس تو ادا نہیں کر سکیں گے۔ تو ابھی یہ بچوں کو ہم بڑے مشکل سے اکٹھے کرتے ہیں۔ آپ اس چیز کو ایسے طریقے سے جانتے ہیں کہ بچوں کو گھر سے اکٹھا کرتے ہیں، ہم بلاتے ہیں تو یہ بچے آہستہ آہستہ پڑھ رہے ہیں۔ میٹرک کا رزلٹ ہم نے دیا ہے، ہمارا 89% تھا، اس کے بعد اس سال ہمارا 70% ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ میٹرک کے رزلٹ کو جو یہاں ادارے سے بچے یہاں سے نکل رہے ہیں، تو اس سے بہتری آگے نشہرہ خواجگان سے لوگوں نے میٹرک کیا ہے، نشہرہ میانہ سے کیا ہے، ماڑی وڑیچاں سے کیا ہے، تو ترقی تو ہو رہی ہے نا اس طرح۔ اچھا سر، آپ کوئی ایسی تجویز دیں تو آپ کیا کہیں گے اس کے متعلق کہ کون سا ایسا کوئی راستہ اختیار کیا جائے کہ کسی طریقے سے یہ جو سرکاری سکول ہے ان کو پرائیویٹ ہونے سے بچایا جا سکے؟ بھی حال میں سب سے بہترین جو طریقہ ہے نا، میں کافی ایک دو دوستوں کو بتایا، ایک اور دو ویو دیے ہیں لوگوں کو، آپ بھی اس چیز سے متفق ہوں گے کہ اگر گورنمنٹ تھوڑا سا سوچے معاشی لحاظ سے، آپ کے سامنے اسلامیہ 1 جلال پور جٹن سکول ہے، 2 سکول ہے، اگر اس کو کمرشلائز کیا جائے، یعنی اس کی جو بلڈنگ ہے نا، نیچے پلازا بنایا جائے، اس کے اوپر سکول لے جائیں، وہ اس طرح کیا ہوگا، جو اپنی شاپ بنائے گا وہی بنائے آدمی، 3-4 سال کے اندر جو ہے نا وہ اس کے جو کرایہ ہے وہ اس میں کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اس طرح ہمارے پاس پیسہ بھی آئے گا اور نظام بھی بہتر ہو جائے گا۔ آپ دیکھیں ٹانڈا چوک میں اسلامیہ 1 سکول ہے، وہاں پہ ایک شاپ کا کم از کم کرایہ 3 یا 4 لاکھ ہو سکتا ہے۔ تو اس سے بہتری آنی، آپ گجرات میں دیکھ لیں قائد اکیڈمی ہے، وہاں پہ کم از کم کرایہ 10 اور 15 لاکھ روپیہ ہے ایک شاپ کا۔ اگر اس کے فرنٹ پہ شاپ بنا دی جائیں تو میرے خیال میں جو بھی ہمارے گکھڑ میں دیکھ لیں، گکھڑ میں قائد اکیڈمی ہے، وہاں پہ دیکھ لیں سڑک کے اوپر ہے، وہاں پہ اگر پلازے بنائے جائیں تو اس سے بینیفٹ ہو سکتا ہے۔ اسی طرح لاہور میں دیکھ لیں ماڈل سکول ہے سلیم، وہاں پہ اگر بلڈنگ بنائی جائے تو کم از کم ایک دکان کا جو شاپ کا کرایہ نا 25-25 لاکھ آ سکتا ہے۔ فرنٹ میں شاپیں بن سکتی ہیں، سکول پیچھے ویسے رہا رہا۔ گورنمنٹ نے سوچنا ہے، یہ کوئی معاشی لوگوں کو آگے لانے ہیں جو سوچنے والے ہیں، اس سے بہتر ہے۔ میں 100% کہتا ہوں اگر گورنمنٹ اس پالیسی پہ عمل کر دے، معاشی پالیسی پہ، جو سکول بازار کے اندر ہیں، جو روڈ کے اوپر ہیں، کالج ہیں گورنمنٹ کے جو انڈر ہیں، تو اس سے سارا نظام ہمارا بہتر ہو سکتا ہے۔ بلکہ ہم واپٹا کی طرح ان کو مزید پیسے دیں گے، تنخواہیں سب ٹیچروں کو دے کے، بلکہ ہمارے پیسے جو ہے نا گورنمنٹ کو جائیں گے، اس سے بچت ہوگی۔ اور یہ اس طرح پرائیویٹ کر دینا، نظام لینا، ایک سوچ آنی، یہ غلط بات ہے۔ بلکہ سوچیں کہ کس طرح نظام کو ہم نے بہتر کرنا ہے۔ میرے حال میں یہ سب سے بہترین تجویز ہے۔